प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने एक दफ़ा फिर से कश्मीर और आर्टिकल 370 को लेके एक बहुत बड़ा बयान जारी कर दिया है। कश्मीर के अंदर जैसे कि सबको मालूम है कि इलेक्शन होने जा रहे हैं, बीजेपी ने अपना मैनिफेस्टो जो रखा है उसमें काफ़ी टाइम से जो है हिंदू पंडितों को इंतज़ार था कि वो अपने घर कब लौटेंगे। तो इस दफ़ा बात ये की जा रही है कि कश्मीर के अंदर हिंदू पंडितों को वापस बुलाया जाएगा। वो कहते हैं जी कि जो कश्मीरी पंडिट्स हैं उनका सेफ रिटर्न और उनकी रिहैबिलिटेशन जो है वो करनी है। इसके लिए एक मेरा ख्याल है एक प्रोग्राम है जिसको वो शुरू करना चाहते हैं, जिसमें वो कहते हैं कि जितने भी हिंदू रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, वेलफेयर बोर्ड है, डिस्प्लेस्ड कम्युनिटी को सबको जो है वो लेके आया जाएगा। नरेंद्र मोदी साहब जो है और जो एनडीए की गवर्नमेंट है उसने ये बोल्ड स्टेप लिए हैं। जो बीजेपी है और मोदी है ना, हाँ जी। इसने जो 3-4 साल पहले जब ये 370 आर्टिकल ख़त्म किया था तो उस वक्त जो पाकिस्तान की हुकूमत थी, हाँ जी, उनके जो भी कायद थे उस वक्त पाकिस्तान की हुकूमत के, इमरान खान की थी जी। इमरान खान ने कोई एहतजाज नहीं किया था। अच्छा किया था ना, कह रहे थे सारी पाकिस्तानी कौम सड़कों पे निकले लेकिन 2 मिनट के लिए खामोश हो जाए। हाँ जी, तो खामोश तो आज भी कर लेते हैं हम। नहीं लड़ने जा रहा, मैं नहीं लड़ने जा रहा, मैं अकदवान नहीं लड़ने जा रहा हूँ। अच्छा, हाँ जी, वो पाकिस्तानी नहीं है क्योंकि ख्वाब हमेशा ये पाकिस्तानी देखते हैं। पाकिस्तानी कटोरा लेके हम पूरी दुनिया में फिरते हैं, कटोरा लेके हम सऊदी अरब भी जाते हैं, तो सरदारी कौन सी चीज़ की है? क्या एक एटम बम हमने बना लिया हम सरदार हो गए? कौन सी सरदारी हमारे पास? सरदार तो ऑर्डर करता है, हम तो ऑर्डर ओबे करते हैं। दोस्तों, कश्मीर में इलेक्शन होने जा रहे हैं। बहुत दिनों से एक ही बात पूछी जा रही थी कि कश्मीरी पंडितों को क्या होगा, उनको कब बसाया जाएगा। दोस्तों, मोदी जी का ये स्टेप आ चुका है। ये वो काम है दोस्तों जिसे करने के लिए बहुत बड़ा दिल चाहिए था, बहुत बड़ा जिगर चाहिए था। आज वो काम होने जा रहा है। दोस्तों, ये आसान चीज नहीं है। 30-32 साल पहले जिनके साथ अत्याचार हुआ और जिसके लिए किसी ने आवाज नहीं उठाई, आज वो दोबारा से अपने घर वापस जा रहे हैं। ये देख के अच्छे के पेट में दर्द हो जाएगा दोस्तों। और पाकिस्तान की तो क्या पूछे ही मत। पाकिस्तान तो पहले से सरेंडर करके बैठा हुआ था, अब वो उसकी आवाज निकलनी बंद हो गई है। दोस्तों, ये वो पाकिस्तान है जो छोटी छोटी बातों के ऊपर आपको याद है धमकियां दिया करता था कि हमारे यहाँ पे एटम बम रखा हुआ है, पाव पाव के एटम बम है जो सिर्फ हिंदुओं को मारेंगे। ऐसे ऐसे गधे भी हैं खैर इनके यहाँ। लेकिन अब देख लीजिए, किसी के मुंह से आवाज नहीं निकलती, सब हाथ जोड़ के पीछे हट गए हैं कि भैया हमें कहीं नहीं जाना, ना हमें कोई गजवा नहीं करना, ना कोई एटम बम चलाना है। ये है मोदी जी की ताकत। आप भी कमेंट्स कीजिएगा दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच। जी, जो बीजेपी है और मोदी है ना, हाँ जी, इसने जो 3-4 साल पहले जब ये 370 आर्टिकल ख़त्म किया था तो उस वक्त जो पाकिस्तान की हुकूमत थी, हाँ जी, उनके जो भी कायद थे उस वक्त पाकिस्तान की हुकूमत के, इमरान खान की थी जी। इमरान खान ने कोई एहतजाज नहीं किया था। अच्छा किया था ना, कह रहे थे सारी पाकिस्तानी कौम सड़कों पे निकले लेकिन 2 मिनट के लिए खामोश हो जाए। अच्छा, हाँ जी, तो खामोश तो आज भी कर लेते हैं हम। इंडिया हमारे कश्मीर पे कब्जा करने की बातें कर रहा है और हम जो जिनका साथ दे रहे हैं, कोई यौम यकजहती कश्मीर के साथ 5 फरवरी 25 साल से मना रहे हैं जी। अब सिर्फ वो मनाने तक ही रह गए हैं। हाँ, सही होगा। अब हम सबको चाहिए कि कश्मीर जो है उसको बचाने के लिए हम अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। जो है एहतजाज करें। हमारी हुकूमत जैसे जंगों से हुआ नहीं, एहतजाज से कहाँ होगा। नहीं जी, नहीं, वो जो मैं कह रहा हूँ ना, अक़वाम मुत्तहिदा में। अच्छा, वहाँ पे भी फेल हो चुके हैं। बिलावल भुट्टो ने फरमाया ये। नहीं, बिलावल भुट्टो की ये मैंने नहीं सुनी, आप कह रही हैं तो होगी। उन्होंने कहा कि यूनाइटेड नेशन में कश्मीर के मुद्दे पे भारत की तो दुनिया सुनती है लेकिन पाकिस्तान की नहीं सुनती। बिलावल का बयान निकाल दे, खैर मैं इस वीडियो में चला भी दूंगी। असल में बात यह है कि इसमें हमले में हम सबको कुछ ना कुछ तो करना चाहिए। क्या करना चाहिए, यही तो मैं सोच रही हूँ कि ये कश्मीर के नारे लगाए जाते हैं। मोदी साहब बार बार कहते हैं पाकिस्तानियों होश के नाखून लो, ये कश्मीर तुम्हारा नहीं हो सकता। दूसरा, पाकिस्तान कहते हैं कि वहाँ पे ज्यादा मुसलमान है इसलिए कश्मीर हमारा है। तो वो कह रहे हैं वो जो वहाँ पे हिंदू पंडित थे जिनको निकाला गया, अब हम इलेक्शन के बाद उन्हें भी यहाँ बसाएंगे। वैसे वो अब जैसे वो कर रहे हैं, हाँ। वैसे तो वो जिसको मर्जी बसा सकते हैं। हमें तो वो निकाल रहे हैं वहाँ से। अब हम क्या करें? हम ये कह रहे हैं, अपनी हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं कि अगर नहीं सुनी जा रही तो हमें बता ही दें कि हम चुप करके बैठ जाएं। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। उन्होंने कहा है कि आर्टिकल 370 जो है वो हिस्ट्री है,
اس میں ایک انٹرسٹنگ چیز بتاؤں کہ بار بار بی جے پی کو بتانا پڑتا ہے کہ 370 از اے ہسٹری. اٹ مینس کہ وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ کئی لوگوں کو شاید یہ غلط فہمی ہو کہ جو ہے وہ 370 جو ہے ریسٹور ہو سکتا ہے. سو نہیں، اب نہیں ہوگا. یہ بی جے پی کی جو اسٹریٹجی ہے وہ وہاں پہ کلیئر ہو گئی. میں نہیں لڑنے جا رہا، میں غزوین نہیں لڑنے جا رہا ہوں. اچھا، ہاں جی، کیوں آپ پاکستانی نہیں ہیں؟ کیونکہ خواب ہمیشہ یہ پاکستانی دیکھتے میں ہیں. پاکستانی ہوں، الحمدللہ پرو پاکستانی ہوں، اور پاکستان کے اندر رہنا بھی چاہتا ہوں، پاکستان کو خوشحال دیکھنا چاہتا ہوں. لیکن وہ پاکستان جو قائد اعظم نے بنایا غزوہ ہند کے ساتھ، پھر وہی بات ہے کہ آپ نے انڈیا کو ڈرانے کے لیے غزوہ ہند رکھا ہوا ہے، بلوانا چاہ رہے تو آپ نے غزوہ ہند. ہم نے انڈیا کے لال قلعے کے اوپر ایک سبز جھنڈا لہرانا ہے. کیا بولا تو نے؟ آپ اپنے اسلام آباد کو تو کور کرو. پچھلے ٹاپک میں ہم بلوچستان پہ بات کر رہے تھے. آپ بلوچستان کے حالات ٹھیک کرو، آپ کے پی کے حالات ٹھیک کرو، آپ سندھ کے حالات ٹھیک کرو، آپ کشمیر کے حالات ٹھیک کرو، گلگت بلتستان کے حالات ٹھیک کرو. بات تو صحیح ہے. آپ کے یہاں پہ پارا چنار کے اندر کیا ہوا؟ والی بات تو یہ ہے، ہم کس وجہ سے ہم سردار ہیں. کٹورا لے کے ہم پوری دنیا میں پھرتے ہیں، کٹورا لے کے ہم سعودی عرب بھی جاتے ہیں، تو سرداری کون سی چیز کی ہے؟ کیا ایک ایٹم بم ہم نے بنا لیا ہم سردار ہو گئے؟ نہیں. کون سی سرداری ہمارے پاس؟ سردار تو آرڈر کرتا ہے، ہم تو آرڈر اوبے کرتے ہیں. سردار کرتا ہے ادھر یہ کرو وہ کرو. ہمیں جب جو ڈائریکشن دے دی جاتی ہے، چاہے امریکہ کی طرف سے آ جاتی ہے، چاہے رشیا کی طرف سے آ جاتی ہے، چاہے جس کو بولتے ہیں سعودی عرب کی طرف سے آ جاتی ہے، ایران کی طرف سے آ جاتی ہے، یہیں سے جس قسم کی ڈائریکشن آ جاتی ہے ہم نے تو وہ فالو کرنی ہے. میں کون سا سردار ہے جو ڈائریکشن فالو کر رہا ہے؟ تو میں تو سردار نہیں مانتا پاکستان کو. میں تو یہ کہتا ہوں پاکستان ایک کامن کنٹری. وجہ کیا ہے کہ ہم دنیا سے کٹتے جا رہے ہیں؟ وائی وی آر بینگ آئسولیٹڈ. آئسولیشن کی کوئی وجہ بھی تو ہوگی نا. آئسولیشن کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو ہم لیگل چینل نہیں استعمال کرتے. جو میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر کے حوالے سے ہے، وہ کہتے ہیں جی کہ جو کشمیری پنڈٹس ہیں ان کا سیف ریٹرن اور ان کی ریہیبلیٹیشن جو ہے وہ کرنی ہے. اس کے لیے ایک میرا خیال ہے ایک پروگرام ہے جس کو وہ شروع کرنا چاہتے ہیں، جس میں وہ کہتے ہیں کہ جتنے بھی ہندو ریپریزنٹیٹیوز ہیں، ویلفیئر بورڈ ہیں، ڈسپلیسڈ کمیونٹی کو سب کو جو ہے وہ لے کے آیا جائے گا. وہ کہتے ہیں جی کئی دہائیوں سے جو پنڈٹس ہیں وہ انصاف کا انتظار کر رہے ہیں، اور نریندر مودی صاحب جو ہے اور جو این ڈی اے کی گورنمنٹ ہے اس نے یہ بولڈ سٹیپ لیے ہیں کہ ہم ایک تو 370 کی آپ کو پتہ ہے ابروگیٹ کیا ہے، اس کو کراس بارڈر ٹیرر اٹیکس نیٹ ورک کو ڈسمینٹل کر دیا. کشمیری پنڈٹس کی ریہیبلیٹیشن ہوگی، ٹھیک ہے جی. جو ویسٹ پاکستان سے جو ریفیوجیز آئے تھے ان کی ریہیبلیٹیشن ہوگی. انٹرنلی جو نیگلیکٹڈ کمیونٹیز ہیں جن کو والمیکی اینڈ گورکھاز کہتے ہیں ان کو جو ہے ان کی ٹیک کیئر کی جائے گی، اور انکوائری کمیشن بھی بٹھایا جائے گا کہ جو کشمیری ہندوز اور سکھوں کے ساتھ جو ان کو سلوشنز دیے جائیں اور ان کے جو مسئلے مسائل ہیں وہ حل کیے جا سکیں. یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ that tells the picture. یہ پکچر جو ہے وہ سامنے آئی ہے. نریندر مودی صاحب جو ہیں وہ اس حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہندوؤں اور سکھوں اور ادر ریلیجیس مائنارٹیز، مسلمانوں کا انہوں نے نام نہیں لیا، انہوں نے کہا ہے کہ ہم کام کریں گے مل کے سیفٹی اینڈ سیکیورٹی کے لیے ہندوؤں اور سکھوں کے لیے، اور جو دوسری ریلیجیس مائنارٹیز ہیں جو کشمیر کے اندر رہی ہیں. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ہی بار کہ کشمیریوں کو جو ڈسپلیسڈ ہندو اور سکھ ہیں ان کی جو ڈگنیفائڈ لیونگ سٹینڈرڈ ہیں وہ مینٹین کیا جائیں گے، تاکہ جتنے بھی لوگ ڈسپلیس ہوئے ہیں جموں ڈویژن سے ان کو بھی بینیفٹ سارے دیے جائیں، سیکیورٹی، پروٹیکشن. یہ جو الیکشنز ہو رہے ہیں یہ تقریباً سمجھ لیں کہ وہ نریندر مودی کی پارٹی جو کہ مرکز میں 10 سال کی سٹرونگ جو جسے کہتے ہیں نا ہولڈ کے بعد وہ یہاں پہ آ رہی ہے، ٹھیک ہے جی. کشمیر کے اندر اب یونین ٹیریٹری ہے. سو جموں جو ڈسٹرکٹ ہے وہاں پہ تقریباً 11 آپ کو پتہ ہے اسمبلی کی جو سیٹیں ہیں وہ بی جے پی کے لیے بھی بڑا امپورٹنٹ ہے.